अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक न्यूज़ चैनल ने गैर जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग करते हुए नाज़िर-ए-इस्लाम हाफ़िज़ मोहम्मद यूसुफ रसूल साहब के मुतालिक इनकी इज्जत को नुकसान पहुंचाने की नाकाम कोशिश की है, जिसमें हाफ़िज़ साहब ने कोरोना के मुतालिक मस्जिद में हाथ मिलाने का सुन्नत तरीका बताते हुए लोगों से बोला कि अगर सुन्नत पर अमल करने से किसी की मौत हुई तो मेरा खून माफ। मगर न्यूज़ चैनल ने ये रिपोर्टिंग शाया की, जहां पर हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में एक साहब ने मिंबर का इस्तेमाल किया है, वहां से खड़े होकर उन्होंने मैसेज दिया है। वो कहते हैं किसी एहतियात की जरूरत नहीं, कोरोना से कोई नहीं मरेगा, अगर किसी को कुछ हो तो मुझे गोली मार देना। आपस सलाम लैके जाएंगे, कोई बंदा एक दूसरे ने सलाम लैन तो बगैर न जाए। कंधे ना कंधा मिला के, टखने ना टखना मिला के नमाज पढ़ो। अगर किसी को कोरोना हो जाएगा, मैनू फड़ के चौक दिखला के गोली मार दे, खून माफ। असल वीडियो ये है। अब देखो ना, अज डर की वजह तो कितने बंदे नहीं आए। सुन लो, मेरे पैगंबर की हदीस है कि जदों सलाम लो मुआन का करो, हाथ मिलाओ, हाथ मिलाओ। और हदीस सुनिए, दो मोमिन आपस हाथ मिलांदे ने, उन्हां दे हाथ जे जुदा नहीं हुंदे, अल्लाह पहले उन्हां दे गुनाहां ते माफियां दे कलम फेर दे। और पैगंबर दी सुन्नत दे अंदर शिफा है, वबा नहीं। ये गल याद रखो। नबी अलैहिस्सलाम मुआनका नहीं कर सकते, मिलते नहीं है जी, नमाज नाल खलो के नहीं पढ़ी, ये कोरोना पै जी। सुन लो, मैं किबरियाई दी कसम खा के कहना, सैस्ताना डॉक्टरां दी बात गलत हो सकती है, आमिना दे लाल दी बात गलत नहीं हो सकती। जाओ, आज सारे बंदे आपस में सलाम लैके जाएंगे, कोई बंदा एक दूसरे ने सलाम लैन तो बगैर न जाए। कंधे ना कंधा मिला के, टखने ना टखना मिला के नमाज पढ़ो। अगर किसी को कोरोना हो जाएगा, मैनू फड़ के चौक दिखला के गोली मार दे, खून माफ। इसके बाद हाफ़िज़ साहब ने वज़ाहती बयान भी शाया किया, वो ये है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन जाअकुम फ़ासिकुम बिनबइन फ़तबय्यनु, जब कोई फासिक खबर लेके आए उसकी पहले तस्दीक कर लिया करो। आज शाम 4 बजे, 4:15 बजे के करीब ARY न्यूज़ पर एक मेरा क्लिप जो है, कल जुमा के खुतबा जुमा सी तकरीर से काट कर किसी साथी ने सोशल मीडिया पे दिया है। वो पहुंचता ARY न्यूज़ वालों के पास पहुंचा तो उन्होंने उलमा इकराम से कहा कि ये देखो जी मौलवी साहब क्या कह रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि एहतियात करने की ज़रूरत ही नहीं है, कोरोना वायरस कोई कुछ भी नहीं है। मसला ये है, मैंने ये बात कही नहीं कि कोरोना वायरस कुछ भी नहीं है। दूसरी बात ये है कि मैंने एहतियात की नफ़ी नहीं की। जो एहतियाती तदाबीर हमारी गवर्नमेंट ने, डॉक्टरों ने बताई हैं, मैंने उसकी नफ़ी नहीं की, ना मैं नफ़ी करता हूँ। मैंने असल में इस बात की नफ़ी की है जो कहा गया है कि मसाजिद में किसी से सलाम नहीं लेनी, किसी के साथ खड़े नहीं होना, किसी के पास बैठना नहीं, बस नमाज पढ़नी है तो सुनते भी घर आके अदा करनी है। मैंने ये कहा था कि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है कि आप एक दूसरे से मुआनका करें, सलाम लें, हाथ से हाथ मिलाएं। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब मोमिन से हाथ मिलाता है तो अल्लाह उसके हाथ बाद में जुदा होते हैं, अल्लाह उसके गुनाहों को पहले माफ़ कर देता है। तो मसला ये था कि ये हदीस का मसला था, मैंने नफ़ी नहीं की। मैंने हदीस की जो मुखालफत की है कि किसी से हाथ नहीं मिलाना, कंधे के साथ कंधा, टखने के साथ टक। हमारा जो मसलक है, मेरा मसलक हदीस है, उसके मुताबिक नमाज में हम कंधे से कंधा मिलाते हैं, टखने से टखना मिलाते हैं और सलाम भी लेते हैं। मैंने ये कहा था कि नबी की हदीस पे अमल करने की वजह से किसी में वबा नहीं आ सकती, शिफा ज़रूर आएगी। वबा नहीं आ सकती पैगंबर की हदीस पे अमल करने से। मैंने ये जुमे में कहा था, जो मेरे लफ्ज़ जो काट कर जो बयान नहीं किए गए उस क्लिप में, वो लफ्ज़ जो है उनको काट दिया गया है। शुरू से भी और आखिर तक भी मेरी बात को सही तरह बयान नहीं किया गया। तो मसला ये था कि जो एहतियाती तदाबीर हैं हम उसके कायल हैं। शरीयत ने भी कहा कि एहतियात करनी चाहिए, मैं इसकी नफ़ी नहीं कर रहा, लेकिन मैंने कहा था तंदुरुस्त आदमी जो हैं वो एक दूसरे से हाथ मिला सकते हैं, क्यों नहीं मिला सकते? ठीक है, बीमार ना मिलाए लेकिन तंदुरुस्त तो मिला सकते हैं ना।
میں نے یہ تندرست لوگوں کو کہا تھا، میں نے بھی آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملا کے جانا ہے اور معانقہ کر کے جانا ہے، جب نماز میں کھڑے ہونا ہے ٹخنے کے ساتھ اور کندھے کے ساتھ کندھا ملانا ہے۔ اور میں نے یہ کہا تھا اگر پیغمبر کی حدیث پہ عمل کرنے کی وجہ سے اگر کوئی بیمار ہو جائے یا کرونا ہو جائے، کرونا وائرس کسی میں آ جائے، تو مجھے ایک چوک میں کھڑے کر کے گولی مار دی جائے۔ یہ میں نے بات بالکل کی ہے اور نبی کی حدیث پہ یقین رکھنے کی وجہ سے کی ہے۔ ہمارا پیغمبر کی حدیث پہ یقین ہے کہ پورا جہان غلط ہو سکتا ہے، پیغمبر کی زبان جو ہے وہ غلط نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ ہستی مقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ وحی کے بغیر نہیں بولتے۔ وما ینطق عن الہوا وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحی۔ جو پیغمبر کی زبان اس وقت تک حرکت میں آتی نہیں جب تک آسمان سے وحی نہیں آتی۔ تو یہ بات میری جو میں نے کلپ پورے کا پورا سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے اس میں پوری تفصیل آ جائے گی، لہٰذا اس کلپ کو بھی سن لینا جو شروع سے آخر تک۔ میں نے وہ کلپ جو ہے وہ اپنا جس نے جمعہ بنایا ہمارے جو بھائی ظفر صاحب ہیں ان کو میں نے کہہ دیا ہے، وہ بھی سوشل پہ آ جائے گا، باقی تفصیل اس میں دیکھ لینا ساری کی ساری انشاءاللہ۔ تو احتیاطی تدابیر میں صبح شام کے اذکار بھی آتے ہیں، احتیاطی تدابیر میں وضو بھی آتا ہے کہ آپ باوضو رہیں اور اپنے جسم کو صاف رکھیں، اپنے جسم کو صاف ستھرا رکھیں، یہ احتیاطی تدابیر ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے جو اذکار بتائے ہیں صبح شام کے، نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے نا فسبحان اللہ حین تمسون و حین تصبحون، اللہ کی پاکی بیان کرو جب تم صبح کرتے ہو شام کرتے ہو۔ تو صبح کے ٹائم جو بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھتا ہے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا صبح پڑھے شام تک اس کو زمین آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی۔ یہ جو کرونا وائرس ہے یہ زمین اور آسمان کے درمیان ہی ہے، معلق ہے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ دعا پڑھو آپ کو زمین آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی۔ اور پھر آپ نے کہا ہے فرمایا کہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، یہ بھی صبح شام 3 دفعہ پڑھیں۔ آپ کو کوئی زہریلی سے زہریلی چیز جو ہے وہ کاٹ بھی جائے اس کا زہر آپ پہ اثر نہیں کرے گا۔ اس طرح نبی علیہ السلام کی ایک اور دعا ہے اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام وسیء الاسقام، یہ دعا بھی پڑھو، یہ احتیاطی تدابیر ہے، شریعت نے بھی بتائی ہیں، لیکن اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ہمارا یہ عقیدہ منہج ہے کہ ان پہ عمل کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ کوئی بیماری آپ کے نزدیک نہیں آئے گی، کوئی وائرس آپ کے نزدیک نہیں آئے گا۔ تو اس وجہ سے نہ میں نے احتیاطی تدابیر کی مخالفت کی ہے نہ میں نے نفی کی ہے، میں نے اپنا مسلک اور منہج لوگوں تک پہنچایا ہے کہ پیغمبر کی حدیث پہ عمل کرنے کی وجہ سے وبا نہیں آ سکتی، کوئی وائرس کوئی بیماری نہیں آ سکتی، بلکہ شفا ہی شفا مل سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے نیوز چینل والے اپنی ذمہ داری کو بہت اچھی طریقے سے نبھاتے ہوئے حافظ صاحب کا وضاحتی بیان بھی ضرور چلائیں گے۔